अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए एक बड़ी ज़बरदस्त सी वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने चैनल यूट्यूब चैनल का लोगो कैसे बनाना है। लोगो कहते हैं, डीपी कहते हैं, डिस्प्ले पिक्चर कहते हैं। अभी जो हमारा चैनल है, अगर मैं अपने चैनल पे जाऊंगा, जो हमारा एमसीसी टेस्ट का चैनल है, उस पर सिर्फ एक एम लिखा हुआ आ रहा है। एमसीसी टेस्ट उसका नाम है। टेस्ट चैनल हमने बनाया हुआ है आपके लिए, आपको दिखाने के लिए, आपको वीडियोज़ में दिखाने के लिए कि हाँ वो कैसा रहेगा। तो आज हम जो बनाने जा रहे हैं वो हम बनाएंगे आपके चैनल का लोगो। तो आपने यहाँ पे सर्च करना है, आपने सर्च करना है यूट्यूब लोगो, और यहाँ पे आपके यूट्यूब आइकॉन लिखा आ गया है। तो आपने यूट्यूब का आइकॉन बनाना है। तो लोगो की बजाय आप आइकॉन भी सर्च करेंगे, लोगो भी सर्च करेंगे, तो आपका यूट्यूब आइकॉन लिखा यहाँ पर आ गया। जब आप यूट्यूब आइकॉन सेलेक्ट करेंगे तो वो बता रहा है कि 800 बाई 800 पिक्सल का होना चाहिए। उस पर क्लिक करेंगे, बहुत सारी यहाँ पे आपको ऑप्शन बता देता है। अगर आपको इनमें से कोई ऑप्शन पसंद आ रही है तो आप उसको ज़रूर पिक कर लीजिए। बहुत सारे क्रिएटिव डिज़ाइंस यहाँ पे मौजूद हैं। तो हमारा जो है वो ट्रेनिंग का है, तो मुझे यहाँ पे ट्रेनिंग से रिलेटेड अभी तो कुछ नज़र नहीं आ रहा। तो टेस्टिंग का चैनल है, ट्रेनिंग का चैनल है, कोई भी हम पिक कर सकते हैं। तो अगर आपको कोई अगर पसंद आए तो आप उस पर क्लिक कर दीजिए। अगर आपको कोई पसंद इसमें से ना आए तो आप ख़ुद भी यहाँ पर एक ब्लैंक यूट्यूब बना सकते हैं। ठीक है, हमने बड़ा सिंपल सा बनाना है, तो यहाँ से कोई सिंपल सी एक टेम्पलेट ले लेते हैं हम। और टेम्पलेट ऐसी होनी चाहिए कि आपके सेंटर में उसका डिज़ाइन हो। ठीक है, और जैसे आपका ये आर्ट आफ्टर आवर्स मुझे नज़र आ रहा है, ये एक मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। क्यों, जब भी आप यूट्यूब के आइकॉन को अपलोड करते हैं तो आपको यहाँ पे एक गोलाई में वो देता है उसका पिक्चर। तो ये ऑटोमेटिकली हमें उस गोलाई को एडजस्ट करके हमें दे रहा है। अच्छा, मुझे इसमें कुछ चीज़ें पसंद नहीं आ रही हैं, तो मैं ये जो ऑप्शन है यहाँ पे इनको अलग अलग कर दूंगा, अनग्रुप कर दूंगा। उसने ग्रुप किया हुआ है, तो मैं टेक्स्ट इसी तरह लिखूंगा। मैं इसको लिख दूंगा कि MCC टेस्ट, और जो आंक है इसकी बजाय मैं चाहूँगा कि यहाँ पे मैं ले आऊँ किताब। तो किताब के लिए मैं जाऊँगा यहाँ पे एलिमेंट्स में काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं मज़े की। तो जैसे मैंने बुक किया तो यहाँ देखें ये 2-3 किस्म की बुक्स आ गई हैं। मैं चाहूँगा कि इस तरह की बुक लेकर आऊँ जिसको मैं मुख्तलिफ कलर्स दे सकूँ। तो ये जो कि प्रोफेशनल है, देखें जहाँ पे भी ये उनका प्रो का आइकॉन लगा हुआ है, वो अगर आप डालेंगे तो उसके ऊपर कैनवा का ग्रिड लगा आ जाएगा, आपको उनका नाम आ जाएगा। जो प्रो नहीं है वो हम लेंगे, तो मैं ये वाला ले लेता हूँ। ये मुझे आइकॉन अच्छा लग रहा है। तो देखिए चंद सेकंड में मेरा जो है वो आइकॉन बड़ा ही खूबसूरत, बड़ा ही ज़बरदस्त, बड़ा ही कैचिंग सा वो तैयार है। यहाँ आपको मैं थोड़े से ट्रिक्स बता देता हूँ। जैसे आपका ये है, आप इसको सेंटर में अगर करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा मूव करेंगे तो ये देखिए एक लाइन अपीयर हो जाती है। वो लाइन मुझे बताती है कि हॉरिजॉन्टली सेंटर में आ गया है। ठीक है जी। इसी तरह बुक को जब मैं हिलाऊंगा थोड़ा सा तो ये देखिए सेंटर आ गया। इसी तरह आप अगर वर्टिकली देखना चाहते हैं तो ये देखिए वर्टिकल उसका जो एक्सेस है उसके बिल्कुल ऊपर है किताब, और MCC टेस्ट को मैं उसके नीचे ले आता हूँ, वर्टिकल एक्सेस के बिल्कुल नीचे। तो ये एक लिहाज से आपका एक विजुअली अपीलिंग हो जाएगा अगर आप उसको तो कहीं मूव करना चाहें। तो MCC टेस्ट उसका नाम है चैनल का, और फटाफट मैंने इसको बना लिया है। अब आप अगर बैकग्राउंड चेंज करना चाहें, मुझे बैकग्राउंड जो है वो ब्लू ज़्यादा पसंद है और वो इस कलर के साथ अच्छी भी जा रही है, लेकिन अब मेरा दिल कर रहा है कि मैं इसको भी ब्लू कर दूँ। तो ये जैसा भी आपका क्रिएटिविटी आपकी है, आपको मैंने टूल बता दिया है, फ्री में टूल है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, कोई पैसा नहीं देना पड़ता। अब आपने क्या करना है, जैसे हमने आपको पहले बताया था, आपने डाउनलोड पे क्लिक करना है और आपने एनिमेट करना है। तो एनिमेट तो यहाँ पे यूट्यूब पे नहीं होता, लेकिन अगर आपको एनिमेटेड चाहिए तो वो भी आप ले सकते हैं, लेकिन हम इसको सिंपल लेंगे। फाइल टाइप PNG आपको पहले भी बताया था, और साइज़ उसका जो है वही रहेगा, और हम इसको कर लेंगे डाउनलोड जैसे ही करेंगे, या अगर आपका फ्री अकाउंट है तो वो आपको कहेगा कि आप उसको साइन अप करें। साथ ही उसने सेव करके मुझे यहाँ पे दिखा दिया। मैं इसको बंद कर देता हूँ, मैंने इसको पहले से देख लिया है। और अब मैं जाऊँगा, इसको मैं क्लोज़ कर दूँगा, कंटिन्यू एडिटिंग कर दूँगा या क्लोज़ कर दूँगा। तो ये मेरा डिज़ाइन जो है वो सेव हो जाएगा। फ्री का अकाउंट है, इसलिए जब भी आप उसको सेव करेंगे वो आपको थोड़ा ऐड दिखा देगा। उनका फ़ायदा तब है जब आप उनका जाके ख़रीदेंगे, मेरा उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। मेरा आपको बताने का मकसद ये है कि एक फ़्री टूल मौजूद है जिसको यूज़ करते हुए आप अपने आइकॉन और अपने बैनर बना सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैं आपको चलते हैं अपने चैनल के ऊपर। और चैनल जैसे आपको पता है कि आप जाते हैं यूट्यूब स्टूडियो के अंदर।
YouTube اسٹوڈیو میں جا کے آپ اپنے چینل کی کسٹمائزیشن کرتے ہیں. کسٹمائزیشن میں جا کر میں یہاں پہ برانڈنگ میں جا کے اپلوڈ کروں گا اپنا آئیکن. یہاں پہ آپ نے دیکھیں پروفائل پکچر اس کا نام رکھا ہوا ہے انہوں نے. پروفائل پکچر میں آپ نے جانا ہے اور یہاں پہ کلک کرنا ہے اپلوڈ پہ. اور اپلوڈ جو ہم نے فائل ابھی بنائی ہے یہاں پہ موجود ہے. جیسے ہم اس کو اوپن کریں گے یہ ہمیں کہہ دے گا کہ دیکھیں اب آپ کو یاد ہے میں نے اس کو گول کیوں رکھا تھا. گول رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ اس کو ہم چھوٹا کر کے اس کے بالکل جو ہے مطابق بالکل دیکھیے جتنا ہمارا ایسا لوگو ہے وہ سارے کا سارا ابھی فٹ آ جائے گا بڑے اچھے طریقے سے اس کے اندر. اگر آپ اس کو تھوڑا ہلانا جلانا چاہیں تو ہلا جلا سکتے ہیں, لیکن جو ہمارا وائٹ ایریا ہے وہ ایک پرفیکٹ وہ کیپچر ہو جائے گا اور ہمارا لوگو جو ہے وہ زبردست بن جائے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کو اس طرح سرکل میں نظر آئے جس طرح سے پہلے نظر آ رہا تھا, وہ بھی ایک خوبصورت ہے کہ آپ کو بلو رنگ نظر آئے گا ارد گرد, تو یہ آپ کی آپشن ہے. مجھے بلو رنگ رکھنا ہے اسی لیے میں نے بلو کلر ڈالا بھی تھا. تو ابھی میں اس کو جیسے ڈن کروں گا آپ دیکھیں گے کہ وہ ارد گرد بلو رنگ آ رہا ہے. اور اگر میں اس کو بلو رنگ کو نہیں کرتا, چھوٹا شرنک کر دیتا تو صرف وائٹ ایریا آتا. یہ آپ کے پاس تھوڑی سی آپشن جو ہے وہ موجود ہوتی ہے. اس کو جیسے ہی میں یہاں پہ پبلش کروں گا, پبلش کرنا مت بھولیے گا. کئی دوستوں کو میں نے دیکھا ہے ان کو میں بھیجتا ہوں بنا کے, وہ اس کو اپلوڈ کرتے ہیں, اپلوڈ کرنے کے بعد پبلش کرنا بھول جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں دکھ نہیں رہا ہے. تو دکھے گا تب جب آپ اس کو پبلش کریں گے. اور یہ جیسے چینجز پبلشڈ ہوگی گو ٹو چینل, آپ چینل پہ جائیے, آپ کا نیا جو چینل کا آئیکن موجود ہے. تو یہ طریقہ ہے آئیکن کو بنانے کا. یہاں پہ بھی جب آپ واپس آئیں گے اسٹوڈیو میں تو آپ کو آپ کا نیا آئیکن, نئی پروفائل پکچر, نئی ڈی پی, جو بھی آپ اس کو کہنا چاہیں وہ آ گیا. تو ہم نے آپ کو فٹافٹ میں بتا دیا کہ آپ نے کینوا میں کیسے آپ نے جو ہے اپنا لوگو بنانا ہے, اگر اور آئیکن بنانا ہے یا پروفائل پکچر یا ڈی پی بنانی ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو اگر آپ اپنی فوٹو لگانا چاہتے ہیں آپ اس کو اپنی فوٹو بھی لگا سکتے ہیں. وہ بھی آپ میرے سے پوچھیں, میں آپ کو بتا دوں گا کیسے کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ کو پہلے ہم نے بتایا تھا کہ اپنے چینل آرٹ کیسے بنانا ہے. وہ ویڈیو اگر آپ نے نہیں دیکھی تو وہ بھی آپ جا کے دیکھ لیجئے, اسی سیریز میں موجود ہے. اور یہ سیریز کی پہلی ویڈیو ہے. جو چینل آرٹ ہم نے پہلے بنا لی تھی لیکن وہ دوسری ویڈیو ہے. اسی آرڈر میں ہم چل رہے ہیں. اور اسی طرح سے آپ جو ہے ایک فائدہ جو ہے آپ کو اس کا وہ یہ ہے کہ آپ اس کو ویڈیو واٹر مارک کے طور پہ بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں. تو ہم ابھی وہی کریں گے, دوبارہ اس فائل کو پک کریں گے, دوبارہ اس کو وہ پوچھے گا ہمارے سے. اس بار آپ اگر دیکھیں تو وہ آپ کو پوچھ رہا ہے کہ اور آپ کو سکوئر دکھا رہا ہے, کیونکہ آپ کو اس کو سکوئر کی ضرورت ہے, اس کو راؤنڈ کی ضرورت نہیں ہے. تو اب آپ اس کو تھوڑا سا اپنے حساب سے ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں. چونکہ وہ ایلیمنٹ بلو ایلیمنٹ ہم نے رکھا ہوا ہے تو میں یہ چاہوں گا کہ تھوڑا سا اس کو بلو ایلیمنٹ کو بھی آنے دوں اور اس کے اندر وائٹ لے کر آؤں. تو میں اس لیول پہ اس کو رکھوں گا اور ڈن کر دوں گا. تو یہ آپ دیکھیے کہ کیسا وہاں پہ دکھ رہا ہے. مجھے پسند نہیں آیا, میں چاہوں گا کہ میں اس کو تھوڑا سا اور جو ہے بلو ایریا اس میں دکھاؤں. تو اب اگر آپ دیکھیں تو اس حوالے سے مجھے اب یہ زیادہ پسند آ رہا ہے. پھر وہی بات, اس کو ہم پبلش کر دیں گے تاکہ جو بھی چینجز ہم نے کیے وہ سیو ہو جائے. تو ایک ہی ویڈیو میں ہم نے آپ کو 2 باتیں بتا دی. اگر آپ ویڈیو واٹر مارک ایک ڈیفرنٹ رکھنا چاہتے ہیں تو آپ وہ بھی رکھ سکتے ہیں. بعض لوگ یہاں پہ سبسکرائب کا بٹن لگاتے ہیں, اگر آپ وہ رکھنا چاہیں تو وہ بھی رکھ سکتے ہیں. یوزلی میں نے دیکھا ہے کہ جو پروفائل پکچر ہوتی ہے وہی ویڈیو واٹر مارک میں بھی لوگ لگا دیتے ہیں, جو کہ ایک کامن پریکٹس ہے. تو ابھی کے لیے اتنا ہی. آپ کو ہم نے سکھایا کہ آپ کو اپنے جو پروفائل پکچر, ڈی پی, آئیکن, لوگو, جو بھی آپ اس کو کہیں وہ کیسے بنانا ہے. یہ آپ کے چینل کی آئیڈینٹی ہے, آپ کے لیے بہت ضروری ہے. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. ابھی کے لیے